बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। शहबाज शरीफ साहब की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कायम करदा कमीशन में तलबी, जी हाँ, और उससे मुतालिक उसकी सेंसिटिविटी कितनी है वो डेफिनेटली व्लॉग का अहम तरीन पार्ट होगा, वो आपके साथ आगे चल के शेयर करेंगे। उसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है कि शहबाज शरीफ वज़ीर आला की हैसियत से भी नाअहल थे कुछ मामलात में, और ये कोई और नहीं, ये एलिगेशंस हैं उसके ऊपर, उसकी कुछ डिटेल्स बतानी है। बाकी चीज़ें पहले आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इलेक्शन का जी मरला ये एक और शुरू हो गया जी, ये बल्कि तीसरा मरला है। आज से जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे ना, उन मुस्तरद किए जाने पर जो अपीलें थीं वो तो उन अपीलों को ट्रिब्यूनल के सामने, यानी वो आपको पता हाई कोर्ट के जजेस ही हैं, वो ट्रिब्यूनल हैं, उन अपीलों पे जो एतराज़ात किए गए थे जिनकी बिना पर अपीलें मुस्तरद की गई थी, अब हाई कोर्ट के जजेस उम्मीदवारों की उन दरख्वास्तों को सुनेंगे जी। और 3 दिन है जी, आज 1 जनवरी यानी 3 जनवरी तक ये दरख्वास्तें जो हैं हाई कोर्ट के जजेस सुनेंगे, और उन दरख्वास्तों को सुनेंगे जो आरओज़ की जानिब से कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं। यानी एतराज़ात पर इसके बाद फ़ैसला सुनाने का सिलसिला शुरू हो जाएगा 4 जनवरी से, और 10 जनवरी तक ये टाइम लाइन है जी। 10 जनवरी तक हर हालत में जितने भी ट्रिब्यूनल्स हैं उनको कागजात नामजदगी पे एतराज़ात के ऊपर फ़ैसला सुनाना ही सुनाना है। और फिर 12 जनवरी तक हतमी फहरिस्त जो है वो आरओज़ जो है वो जारी कर देंगे जी कि ये लोग इलेक्शन लड़ने के अहल हैं। और 13 जनवरी को जो सबसे अहम तरीन मरला है वो है निशान, जी हाँ, इंतखाबी निशान, उसको अलॉट कर दिया जाएगा। मगर आज भी यही हुआ जी, पीटीए के लोग अपीलें जमा कराने गए ट्रिब्यूनल्स में, जा रहे थे, इस वक्त भी जा रहे हैं, और रास्ते में उनको रोका गया और कहा गया कि कुछ को गिरफ़्तार कर लिया गया, और वकीलों तक को रोका गया कि जो ट्रिब्यूनल्स में अपनी दरख्वास्तें जमा कराने जा रहे थे अपने नुमाइंदों की। मतलब वही है कि एतराज़ ना जमा करा सके हैं, प्लान वही है कि बस किसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मद्दे मुकाबिल ना हो, क्योंकि अगर वो हो गई तो हार हमारी यकीनी है। और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जाने के बाद ही क्लियर हो सकती हैं, यानी मैदान से में वो नहीं रहेंगी तो तभी क्लियर हो सकती हैं। तो हर तरीके से वो रियासती मशीनरी जिस तरीके से इस्तेमाल हो रही है, इसकी वाकई कोई बदतरीन दौरों में भी इस तरह की मिसाल नहीं रही। अब कोई कंपैरिजन नहीं रहा किसी गवर्नमेंट का कि हमारे दौर में ये सब होता था। कुछ चीज़ें तो माशाल्लाह से भी आगे थी। कोई इतने खुलेआम मसला है, मसला इतने खुलेआम हो रही है ना, थोड़ा छुप छुपा के कर लो। तो ये खुलेआम होने का मतलब ही यही है कि एक स्टेट की तरफ से एक है पैगाम है कि कोई माफ़ी नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, क्योंकि प्लान में ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस तरीके से नहीं होगी जिस तरीके से उनसे मुतल्लिक हवा है पूरे पाकिस्तान में कि ये दोबारा हुकूमत संभाल सकते हैं। तो बहरहाल ये, हाँ, लाहौर हाई कोर्ट का जो ट्रिब्यूनल है एतराज़ात के ऊपर, उसमें सबसे पहली दरख्वास्त जो गई है ना वो नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ गई है जी। सबसे बड़ी हैरानगी तो ये है कि उनके खिलाफ दरख्वास्त गई कैसे, शायद वंस फॉर ऑल चीज़ों को क्लियर करना है। तो वो फ़ाइल हो गई है जी। एतराज़ बड़े कानूनी है जो फ़ाइल किए गए हैं, और एतराज़ में कहा गया कि ये शख्स है ही ताहयात नाअहल। जब एक शख्स ताहयात नाअहल है तो उसके कागजात नामजदगी कैसे मंजूर हो सकते हैं? तो जहाँ छोटे छोटे से एतराज़ात हैं वहाँ एक ताहयात नाअहली वाला मामला है। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के ज़रिए तो वैसे तो 5 साल की नाअहली ख़त्म हो गई नवाज़ शरीफ साहब की, लेकिन असूलन तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको ताहयात नाअहल किया, कामे के चक्कर में किया, लेकिन वो किया तो वो उनकी तरफ से अभी कतगन बाकी है ना, सुप्रीम कोर्ट ने इसका फैसला करना। कल से मेरे काजी फायज़ साहब इसकी समाअत भी करें और ख़त्म भी हो जाएगी ताहयात नाअहली, मगर तब तक ये एक एतराज़ तो लगा हुआ है ना नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर। तो इसलिए काजी फायज़ साहब ने कहा था कि ये जो दरख्वास्त है ना जिसमें ताहयात नाअहली वाले हम समाज जो कर रहे हैं, इसमें इलेक्शन के इनेकाद पर कोई सवाल नहीं है, वो अपनी जगह पे ज़रूर चलता रहेगा। तो इस हवाले से कोई ना सोचे कि इस किस्म के केसेस के फैसलों तक हम इलेक्शन को प्रोलॉन्ग कर देंगे, ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला है ना, उनकी कम इल्मी कह लें, उनकी नेगलिजेंस कह लें, उनकी सुसरवी कह लें, उनकी सेल्फ प्रोजेक्शन कह लें, उनका कुछ भी कह लें, वो चीज़ें ना उनकी एफिशिएंसी के अंदर बहुत सी चीज़ें कम नज़र आ रही हैं, जो बिल्कुल है फ़र्ज़ बनता है। कागजात नामजदगी ज़ाहिर बात है जब जमा हो रहे थे तो आपने देखा कि तस्दीक कनिंदा तायद कनिंदा भी उन मकामी इलाकों के नहीं थे जिन इलाकों से कैंडिडेट को था। कुछ दरख्वास्तें बड़ी मेरिट पर मुस्तरद हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, क्योंकि असूल है, तस्दीक कनिंदा का भी उसी हल्के का होना ज़रूरी है और तायद कनिंदा का भी उसी हल्के का होना ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें नेगलिजेंस थी। तो आज काजी फायज़ साहब आए, उनका ओपन कोर्ट था, और जब ओपन कोर्ट था शुएब शाहीन साहब जो तर्जुमान भी हैं
اور پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں، وہ پہنچ گئے عدالت میں. انہوں نے کہا قاضی فائز صاحب کے پاس اوپن کورٹ میں کہ عدلیہ ہی ہماری واحد امید ہے اور ہمارے کاغذات مسترد ہو رہے ہیں. تو قاضی صاحب نے کہا فکر نہ کریں، وقفے کے بعد نا ہم جب عدالت میں آتے ہیں تو وہاں آپ کی بات سن لیتے ہیں. جی وقفہ ہوا، وقفے کے بعد قاضی فائز صاحب آ گئے. قاضی فائز صاحب دائیں بائیں دیکھتے رہے، یہ کورٹ رپورٹر رپورٹ کر رہے ہیں، دور دور تک دیکھتے رہے، کوئی نظر نہیں آیا. اور بڑی دیر تک انہوں نے انتظار کیا، وہاں کوئی موجود نہیں تھا. تو نظریں انہوں نے بہت دوڑائی. پھر شعیب شاہین صاحب باہر میڈیا سے باتیں کر رہے تھے، لوگوں سے باتیں کر رہے تھے، اور ان کی ٹیم بھی کر رہی تھی. تو یہاں یہ ہوا، یوں ایک دن ضائع ہو گیا. کل ہو جائے گی، مگر یہ نیگلیجنس ہے، یہ سست روی ہے وکلا کی طرف سے کہ بھائی آپ سیلف پروجیکشن بعد میں کر لیں، پہلے ایک معاملہ تو حل کر لیں. اب وقت کے قاضی کو آپ روک کے آئے تو آپ باہر چل رہے ہیں. لیکن بہرحال شعیب شاہین صاحب نے اپنے آپ کو کور بعد میں کیا جی، یہ ساری ایپیسوڈ کے بعد. انہوں نے کہا کہ رجسٹرار نے کہا کہ 1-2 دن میں آپ کی سماعت مقرر کر دی جائے گی، اور یہ کہہ کے بات ہوگی، ہو جائے گا لیکن پھر بھی دیر ہوگی. ادھر بیرسٹر گوہر صاحب جو چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے ایک بار پھر ان ریومرز کا منہ توڑنے کی کوشش کی ہے، ریپیٹ کیا انہوں نے ان باتوں کو کہ ہمارا کسی قسم کا بائیکاٹ کا کوئی ارادہ نہیں ہے. منگل اور بدھ کو جی ہاں ہماری عمران خان صاحب سے ملاقات ہے جی، ٹک ٹاک کی تقسیم پر ہماری مشاورت ہوگی. ہاں جہاں جہاں ہماری کاغذات نامزدگی کے مسترد کیے جانے والا معاملہ ہے، ہمارے لوگوں کو روکنے والا معاملہ، یہ سب چیزیں ہم یہ درخواست بھی سپریم کورٹ میں لے کے جا رہے ہیں. یہ تو ہو گیا ایک پارٹ ہماری سائڈ پہ. دوسرا سابق وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب اور اس سے بھی سابق وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب، جی ہاں شہباز شریف صاحب، ان کو طلب کر لیا گیا جی فیض آباد دھرنا کیس میں. جی ہاں جہاں آپ کو پتہ اس وقت کے وزیر اعظم آ چکے ہیں، شاہد خاقان عباسی، وزیر داخلہ احسن اقبال صاحب پیش ہو چکے ہیں، اور جنرل فیاض حمید صاحب کو بھی بلاوا آ چکا ہوا ہے. اس کے بعد دیگر کئی افراد اس کے اندر پیش ہو چکے ہیں. تو اس کے بعد اب شہباز شریف صاحب کو طلب کیا گیا جی، اور شہباز شریف صاحب کو طلب کیا گیا 3 جنوری، جی ہاں بدھ کے روز ان کو طلب کیا گیا ہے. اور کیونکہ اس وقت وہ چیف منسٹر پنجاب تھے جب یہ فیض آباد کا دھرنا ہوا تھا، اسلام آباد گیا تھا، بھائی کی حکومتی مرکز میں، بھائی کی حکومتی پنجاب میں، اور سوال ان کے ساتھ پہلے بھی تھے. اور قاضی صاحب فائز صاحب بھی اپنی سماعت میں کہہ چکے ہیں کہ اس وقت ٹی ایل پی کا قافلہ پنجاب سے نکلا کیسے تھا. جی ہاں یہ بڑا سوال تھا کہ یہ قافلہ نکلا کیسے تھا، اور اسلام آباد تک کیسے آنے دیا گیا، کس کے اشارے پر اسلام آباد تک آیا یہ قافلہ. تو شہباز شریف صاحب تو بہت سے اشاروں پر ہیں. تو یہ ایک اہم ترین سوال ہے جس کا جواب شہباز شریف صاحب کو 3 جنوری کو دینا ہے، اور کمیشن کے سامنے طلب کیا گیا. وہ اطلاعات یہ ہیں کہ کمیشن کی طرف سے سوال نامہ تیار کر لیا گیا ہے. اب ان سوال نامے سے بھی بہت سے سوالات ابھر کر سامنے آئیں گے. تو یہ اس وقت کرنٹ سچویشن چل رہی ہے. الٹیمیٹلی یہی سمجھ آ رہا ہے کہ گراؤنڈ کے اندر ریاست اپنی پوری طاقت استعمال کر رہی ہے، اور جتنی بھی پاکستان تحریک انصاف کی امیدیں وہ کورٹس کے ساتھ جڑ گئی ہیں. قاضی صاحب بھی واپس آ گئے، اسلام آباد میں جسٹس عامر فاروق صاحب بھی واپس آ گئے. تو فیصلے الٹیمیٹلی اداروں نے کرنے ہیں، اور اداروں میں عدلیہ سے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو کوئی امید لگ رہی ہے تو لگ رہی ہے. ادروائز چیزیں ابھی تک سخت ہیں، اور کچھ نہیں. دیکھتے ہیں قانون ورسز ریاست جیتا کون ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.